बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं तारिक मलिक। आज हम डिस्कस करेंगे पार्टीज़ के जो बयानिए होते हैं। बाज़ औक़ात किसी पार्टी का बयानिया मकबूल होता है और बाज़ औक़ात नहीं भी होता। किसी बयाने को अवाम पसंद करते, किसी को नहीं भी करती। तो आज हम इस पर डिस्कस करेंगे कि किस पार्टी का बयानिया कैसे जो है ना मकबूल हुआ और किस बिना पर हुआ, और कौन सी पार्टी अपने बयानिए चेंज कैसे करती है और क्यों करती है और चेंज करने पर मजबूर क्यों होती है। और ये अक्सर पार्टीज़ के साथ होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो हो रहा है वो नून लीग के साथ हो रहा है। हर पार्टी को अदालत के फैसलों से मुतालिक कोई ना कोई ऑब्जेक्शन लाजमी होती है। अगर किसी भी जज की, अदालत की जजमेंट किसी पार्टी के ख़िलाफ़ हो तो वो अमूमन बोलती है, लेकिन तहरीक इंसाफ भी बोलती रही है, पीपल्स पार्टी भी बोलती रही है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो बोल रही है या बोलती रही है वो मुस्लिम लीग नून ही है। अगर इनको लगता है कि जज की जो असेसमेंट है या जज का जो फैसला है वो हमारे ख़िलाफ़ आने वाला है, तो वो उनके ख़िलाफ़ जहर उगलना शुरू कर देते हैं, उन पर दबाव डालते हैं। अगर उनके हक़ में फ़ैसला आए तो वाह वाह करते हैं, अगर उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आए तो उन पर दबाव डालते हैं और उन पर पर्सनल अटैक करते हैं और उनको मजबूर करते हैं कि वो या तो फिर फ़ैसला सुनाने से माजरत कर लें या केस सुनने से ही माजरत कर लें। और ये नून लीग की रीत रही है। अभी जो हमजा शहबाज से मुतालिक जो केस अदालत में है, दोस्त मज़ारी की रूलिंग से मुतालिक, वो अक्सर कानूनी माहिरीन जो होते हैं ना वो गलत करार दे रहे हैं उस रूलिंग को, और इन्हीं कानूनी माहिरीन ने कासिम सूरी की रूलिंग को भी गलत करार दिया था, उसको जज ने भी गलत करार दिया था, कालादम करार दिया था। अब जो दोस्त मज़ारी ने रूलिंग दी है इसको भी कानूनी माहिरीन, ज़ाहिर है उन्होंने कानून पढ़े, हालांकि पीपल्स पार्टी के जो सीनियर रहनुमा हैं यानी कि वकील भी हैं एतजाज़ अहसन, वो भी कह चुके हैं कि दोस्त मज़ारी की जो रूलिंग है वो सुप्रीम कोर्ट के किसी भी पैराग्राफ से मुताबिकत नहीं रखती। तो जज ने जो ये फ़ैसला पेंडिंग में रखा है, कल उसने सुनाना है, कल जबकि पीर है, पीर को फ़ैसला सुनाना उन्होंने, तो उनको नून लीग को पता है और शक है कि ये फ़ैसला उनके ख़िलाफ़ ही जाना है, तो उन्होंने पर्सनल अटैक शुरू कर दिए हैं। मैं उनका एक क्लिप चलाता हूँ, वो आप सुनिए और आप ख़ुद देखें कि ये किस तरह का जो है ना इन्होंने बयानिया अपनाना शुरू कर दिया और अदालतों के ख़िलाफ़, इदारों के ख़िलाफ़। लीग नून के मुख्तलिफ रहनुमा क्या कह रहे हैं, देखिए। ये नहीं हो सकता कि 62-63 की तशरीह सिर्फ इमरान खान के ही हक में जाएगी। उसकी जो तशरीह बनती है वो ही करनी चाहिए। पिछले जितने 25 लोग नाअहल हुए हैं वो एक सदर के खत का एहतराम इमरान खान का ना करने पे हुए हैं। एक जैसे चीजों पर नापा जाए, हमें मजबूर किया जा रहा है कि हम भी वो ही रवैया अख्तियार करें जो इमरान खान कर रहा है। 63A का जो केस है, ये जजमेंट जो है, ये अगर हमारे खिलाफ 3 जगह पे मेरे ऑपरेशन आई है, तो एक जगह पे अगर उसका ऑपरेशन जो है वो PMLN के हक में है, तो फिर PMLN को इस तरह से मैं समझता हूँ कि दीवार के साथ जो है वो नहीं लगाना चाहिए। हम तो विक्टिमाइज रहे हैं माजी में। कल गेट चढ़कर सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री लाहौर के ऊपर PTI के गुंडों ने हमला किया, किसी ने कोई नोटिस नहीं दिया। उल्टा जो हम लीगल इलेक्शन जीते हैं उसके खिलाफ जाके आज ये कौन सी ऐसी क़यामत है मुल्क? मुझे बताएं ना कि कौन सा ऐसा कोई मुल्क के अंदर मुआशी इस्तेकाम है जो आप इस तरह नून लीग को विक्टिमाइज कर रहे हैं। ये सुन लिया आपने। इसी तरह इनका एक और, पहले तो मैं आपको बताता हूं कि ये बयानिया जल्दी कैसे बदल लेते हैं। इनको समझ ही नहीं आती कि कल हमने क्या बोला और आज हमने क्या बोलना है। पहले इनका बयानिया था कि खुर्रम दस्तगीर का, जो हमने वीडियो बल्कि उनका बयान सुना कि हमें ये डराया गया कि एक बंदा मुसल्लत करने वाला है इमरान खान। बंदा क्या, वो उनसे वो आर्मी चीफ वाला जो मामला था,
کہ وہ پاکستان پر مسلط کر دے گا اور اس نے سارے کیسز ختم کرنے ہیں اور جو بھی کیسز میں جس پر فرد جرم عائد ہونی ہے یا مقدمات ہیں ان کو جیلوں میں ڈالا جائے گا اور اس پارٹی کو کھڈے لائن لگا دیا جائے گا۔ تو ہمیں کہا گیا کہ آپ جلد سے جلد جو ہے نا تحریک عدم اعتماد لائیں اور تحریک انصاف کو خارج کریں، آؤٹ کریں، تو آپ بچ جائیں گے ورنہ نہیں بچ جائیں گے۔ پھر بیانیہ انہوں نے چینج کیا کہ جی ہمیں ملک کی جو معیشت ہے وہ ڈوبتی نظر آ رہی تھی، اس لیے ہم تحریک عدم اعتماد لے کر آ گئے، تو ہم نے پاکستان کو بچایا۔ تو پاکستان کو کیسے بچایا؟ ڈبو کر رکھ دیا پاکستان کو۔ اب ان کو سمجھ بھی نہیں یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اس بیانے پر بھی کیسے قائم رہیں۔ سری لنکا جیسی صورتحال بن رہی ہے، پاکستان کی معیشت جو گروتھ ریٹ پہ تھی 6% پہ تھی، اب اس کا بیڑا غرق کر دیا۔ یہ بیانیہ بھی فلاپ ہو گیا، عوام نے پسند نہیں کیا۔ پھر بیانیہ یہ کہ ہمیں جی یہ زرداری صاحب نے ہمیں تحریک عدم اعتماد لانے پر قائل کیا تھا تو ہمیں مجبور کیا گیا، حالانکہ ہمیں اس چیز میں دھکیلا گیا۔ یہ جاوید لطیف صاحب کے بھی کمنٹس ہیں اس معاملے پر۔ اب اس ضمنی انتخابات کے معاملے پر بھی یہ بیانیہ انہوں نے جو ہے نا زور پکڑے اپنایا ہے کہ اس پر بھی ہمیں مجبور کیا گیا اور ہم الیکشن ہار گئے۔ پھر انہوں نے اس بدنامی سے بچنے کے لیے رولنگ کو جو ہے نا پیش کیا گیا، رولنگ جو ہے نا پر پنجاب اسمبلی میں پیش کی گئی اور کاف لیگ کے 10 ووٹ جو ہے نا ان کو خارج کیا گیا۔ کل رات ہی انہوں نے لبرٹی چوک پر ایک وہ رکھی، تقریب رکھی جس کا پہلے نام تھا اظہار تشکر۔ پہلے وہ اس تقریب کا نام اظہار تشکر یعنی کہ شکرانے کے طور پر رکھتے تھے، اب اس کا نام رکھا گیا اظہار یکجہتی۔ اظہار یکجہتی کیوں رکھا ہے اس کا نام؟ اس لیے رکھا ہے معاملہ عدالت نے لٹکایا ہوا ہے شباب، تو وہ سمجھتے ہیں کہ عدالت ہمارے خلاف فیصلہ دینے والی ہے، تو اس لیے ہم عوام سے جو ہے نا اس معاملے پر اظہار یکجہتی چاہتے ہیں اور عوام کی سپورٹ چاہتے ہیں، جبکہ عوام آئی ہی نہیں۔ عوام کو اٹریکٹ کرنے کے لیے انہوں نے ایک فنکار کو وہاں پہ بلایا، وہ میں ویڈیو چلاتا ہوں آپ دیکھ لیں۔ اس فنکار کا نام ہے اللہ رکھا پیپسی۔ یہ بہت اچھا فنکار ہے جو عوام کو اٹریکٹ کرنے میں ماہر ہے اور یہ ایک ون مین آرمی کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ اس کو بلایا گیا اور اس سے جو ہے نا یہ ساری وہ کرائی گئی تاکہ عوام جائے نا، اور عوام دیکھنے کے عوام سرے سے نکلی ہی نہیں۔ یہ وہ عوام ہے جس کو کال دی گئی ہے نون لیگ کی طرف سے کہ آپ آئیں، حمزہ شہباز سے اظہار یکجہتی کریں، اور ان کے سٹیج پر بھی خواجہ آصف صاحب تھے، دیگر رہنما، کافی سارے رہنما جو ہے نا تھے سٹیج پر، لیکن عوام نہیں نکلی، ناچ گانا کر کے چلے گئے۔ اور ایک وہ ہے عمران خان کا بیانیہ جو پورے پاکستان بلکہ پوری دنیا میں مقبول ہوا ہے، لیکن اس بیانے پر وہ قائم ہے۔ عوام کو بھی پتہ ہے کہ عمران خان کا بیانیہ جو ہے وہ ٹھیک ہے، پرفیکٹ ہے، سچ ہے، عوام اس کے ساتھ کھڑی ہو گیا۔ وہ گھر بیٹھ کر کال بھی نہیں دیتا، عوام نکل آتی ہے۔ لبرٹی چوک پر آپ نے دیکھا جس دن ضمنی انتخابات ہوئے اور اس پر ضمنی انتخابات سے متعلق جو ووٹنگ ہوئی پنجاب اسمبلی میں، وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز اور پرویز الہی سے متعلق جو ہی وہ اس نے رولنگ دی ڈپٹی اسپیکر نے، عوام فوراً نکل آئی صرف حماد اظہر کی کال پہ۔ اور لبرٹی چوک کے جو مناظر ہیں وہ میں آپ کو اسکرین پہ چلا کے دے دیتا ہوں، وہ آپ دیکھ لیں۔ حیران کن طور پر عوام نکلی ہے، یقین نہیں آ رہا کہ آپ عمران خان کے بیانیے پر اس قدر عوام لبیک کہے گی۔ بچے، بوڑھے، جوان، خواتین، بزرگ عورتیں۔ ایک بزرگ خواتین کا کلپ آیا، وہ میں چلا دیتا ہوں کہ ہم برداشت نہیں کر سکتے، ہر بندہ ان کی
बुरी बातों से रो रहा है, बुरी बातों से रो रहा है, पूरी कौम रो रही है, लेकिन ये टस से मस नहीं होते। मैं अपने लीडर के साथ, अपने इमरान खान के साथ खड़ी हूँ। अल्लाह पाक इसको इतनी ताकत दे, आयतुल कुर्सी के हिसार में रहे, इतनी ताकत दे, इतनी ताकत दे कि हमेशा कामयाबी की इस झंडे कामयाब रहे, हमेशा खुश रहे, शादाबाद रहे, इसकी पार्टी तरक्की करे। आमीन सुम्मा आमीन। इससे ज्यादा मैं नहीं बोल सकती, मैं सब्र नहीं कर सकती, इतना मुझे इससे अफसोस हो रहा है। बस ऐसी अगर खवातीन, बुजुर्ग खवातीन जैसे लीडर के साथ, छोटे बच्चे आप देखते हैं कि इमरान खान के साथ खड़े हैं, उसको कौन शिकस्त दे सकता है? अब तो सुनने में आ रहा है कि जो है ना सॉफ्ट इंटरफेरेंस का जो मामला है वो लॉन्च किया जा रहा है कि तमाम पार्टीज़ को जो है ना आपस में मिल बैठकर सलूशन निकाला जाए इस जो बिगड़ती सूरत हाल है इलेक्शन से मुतालिक। और इलेक्शन की जो डेट है ना वो जोर दिया जा रहा है कि अक्टूबर में डेट जो है ना इलेक्शन की अनाउंस की जाए, लेकिन नवंबर में एक अहम तकर्री भी होनी है। अब ये देखें कि अक्टूबर में इलेक्शन कराने पर क्यों जोर दिया जा रहा है। आप सब समझते हैं, समझदार हैं, और नवंबर में एक अहम शख्सियत की तकर्री भी होनी है। और कुछ लोग तो कहते हैं कि हाँ जी जनरल बाजवा साहब ये जो है ना अक्टूबर में इसलिए क्योंकि उनको जो है ना एक्सटेंशन चाहिए, इसलिए जो है ना वो चाहते हैं कि अक्टूबर में इलेक्शन हो और उससे पहले नई हुकूमत आने से पहले उनको एक्सटेंशन मिल जाए। जो निगरान हुकूमत है वो दे दे या ये हुकूमत दे दे। निगरान हुकूमत के इख्तियार में होगा या नहीं होगा ये तो मैं नहीं चाहता, लेकिन वो ये ज़रूर चाहते हैं कि ये हुकूमत एक्सटेंशन दे दे। लेकिन मेरा नहीं ख्याल, ये वैसे अंदाज़ा था, मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होगा। अब इनका हाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट पर दबाव डालने के लिए अब ये कह रहे हैं कि फुल बेंच तश्कील दिया जाए, बेंच फुल हो या हाफ। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि जिस पैराग्राफ की डिप्टी स्पीकर ने जो है ना जिस पैराग्राफ की बिना पर रूलिंग दिया है वो हमें पैराग्राफ दिखाया जाए, वो है ही नहीं इनके पास। अब ये रूलिंग को कंपेयर कर रहे हैं कासिम सूरी की रूलिंग के साथ। अब मेरी समझ से बाहर है कि ये किस कानून के मुताबिक और कैसे ये कासिम सूरी की रूलिंग के साथ कंपेयर कर रहे हैं, समझ नहीं आ रही हमें। तो उसकी रूलिंग जो थी वो अलग थी, उसका इस रूलिंग से ताल्लुक ही कोई नहीं है। फिर कहते हैं कि हाँ जी उस इमरान खान ने जो खत लिखा था वो मुनहरिफ अरकान जो थे उनको इमरान खान के खत पर डी सीट किया गया। इमरान खान के खत पर डी सीट नहीं किया गया, कानून के मुताबिक डी सीट किया गया क्योंकि उन्होंने बगावत की है, रिजाइन नहीं किया था उन्होंने। पार्टी रूल्स के खिलाफ वोट डालने की उन्होंने कोशिश की थी, जबकि काफ लीग वो तो मुनहरिफ हुए थे ना इमरान खान के। काफ लीग के जो 10 अरकान है ये मुनहरिफ नहीं हुए थे। पार्लिमानी कमेटी का इन्होंने इजलास किया था, इजलास के मुताबिक जो है ना उन्होंने परवेज इलाही को वोट डालना था। पार्लिमानी कमेटी का तरीकाकार ये है कि अगर एक पार्टी में 40-50 कारकुन हैं तो उसमें से अगर जो हाफ होते हैं, हाफ से ज़्यादा जिस फैसले पर मुत्तफिक हूँ तो पार्लिमानी कमेटी उसके मुताबिक वो अपने फैसले करती है और काम करती है। उसके मुताबिक 10 के 10 जो मेंबर हैं उन्होंने फैसला किया कि हम परवेज इलाही को वोट देते हैं, तो वो मुनहरिफ तो ना हुए ना। डी सीट तो वोट काउंट उनके नहीं होते जो मुनहरिफ होंगे, जो बगावत करेंगे पार्टी से। उन्होंने तो पार्टी से बगावत कोई नहीं की। फिर उसको कंपेयर करेंगे, हाँ जी इमरान खान का जो बयानिया था लोटों से मुतालिक उनको अदालत ने कबूल किया था और 25 अरकान को लोटे करार देकर उनको डी सीट कर दिया था, इसलिए इनके 10 वोट भी काउंट नहीं होंगे। ये हाल है अब। कभी कहते हैं कि हाँ जी और ये वही जज हैं जिन्होंने हमजा शहबाज शरीफ को वजारत आला की सीट पर रखा हुआ है और ये 1 महीने या 2 महीने में 3 बार जो है ना ये वजारत आला जो है ना इनकी वो हुई है, यानी कि इनकी जो ओहदा है, हमजा शहबाज के जो पावर्स हैं उनको रिस्ट्रिक्ट किया गया, 3 बार किया गया और ये वाहिद वजीर आला है।
پھر بھی سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ یہ اہم فیصلہ ہے، اس لیے ہم پیر والے دن کریں گے. تو اب انہوں نے جو فیصلے ان کے حق میں آئے تو پھر تعریف کرتے ہیں، یہی کہتے رہے ہیں کہ ہاں جی یہ جو مقتدر ادارے ہیں یہ بالکل ٹھیک کام کر رہے ہیں، یہ پاکستان کے بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں. اب درمیان میں یہ ان اداروں پر تنقید کریں کہ ہاں جی ہمیں یہ دلدل میں پھنسایا، ہمیں انہوں نے پھنسایا. یہ وہی عدالت ہے جس نے 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر نواز شریف کو باہر بھیجا، اور یہ مثال کے طور پر اس کو جانا جاتا ہے. یعنی پاکستان میں پہلی بار ہوا ہے کہ ایک مجرم کو جیل سے نکال کر 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر بیرون ملک بھیج دیا. گارنٹی کس کی تھی؟ خواجہ آصف کی تھی. اب نواز شریف نہیں آیا، خواجہ آصف کو تو جیل نہیں ہوئی، کیسے ہونی ہے؟ اب ان کے پاس پاورز ہیں. اگر سپریم کورٹ اس کو جیل میں ڈال دے، گارنٹی کے طور پر اس کو گرفتار کر لے یا اس پر دباؤ ڈالے کہ ہاں جی نواز شریف کو بلائیں واپس، پھر کہیں گے کہ سپریم کورٹ غلط ہے، پھر اس پر الزامات لگائیں گے، دباؤ ڈالیں گے. کبھی کہتے ہیں کہ ہاں جی ہمارے ادارے ٹھیک کام کریں، سپریم کورٹ ٹھیک کام کریے. جب کوئی وہ آئینی فیصلہ کرتے ہیں، جیسے رولنگ کو انہوں نے کالا دم قرار دیا ہے، کالا دم قرار نہیں دیا لیکن جو فیصلہ آنا ہے یہی آنا ہے. کالا دم قرار دے گی رولنگ کو، اور آٹومیٹکلی پرویز الہی نے حلف اٹھا لینا ہے، دوبارہ ووٹنگ نہیں ہوگی قانون کے مطابق. یہ ہیں ان کے بیانیے. تو مزید خبریں اگلے ولاگ میں، تب تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.